अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 9 अप्रैल थी, अभी 10 हो गई है, रात के 12 बजे से ज़्यादा का टाइम हो गया। तो क्वेश्चंस भी बहुत ज़्यादा थे आज के करंट अफेयर्स के बारे में कि इलेक्शन के बारे में क्या होगा क्या नहीं होगा, लेकिन एक दोस्त ने एट लास्ट जो है ना वो एक बड़ा सीरियस किस्म का क्वेश्चन किया। उसने कहा कि मेरे इलाके में जो है ना वो किसी बंदे ने सड़क पर कब्ज़ा कर लिया हुआ है और वो सड़क जो है ना वो उनके घर की तरफ जाती है। तो वो उसका क्या तरीक़ाकार होगा, वो मुख्तलिफ़ किस्म की लिटिगेशन में उसने उन लोगों ने फंसा दिया उसको, और सड़क पे कब्ज़ा करके बैठ गए हैं। वो दूसरी साइड से बेचारा कच्चा कोई रास्ता उधर से अब निकलते हैं, वो गुजरते हैं, जाते हैं, आते हैं। तो सड़क एक सरकारी रास्ता है लेकिन वो कब्ज़ा करके बैठ गए हैं। तो मुझे चूँकि मेरा जो है ना इंटरेस्ट इतना वो सियासत में नहीं है, पॉलिटिक्स में, लेकिन करंट अफेयर पे थोड़ा सा कंसर्न होते हैं कि जो जो कुछ हो रहा है, जो क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। तो लेकिन चलें ये फिर पे छोड़ते हैं, कल करेंगे या परसों करेंगे। आज हम सड़क के बारे में या कोई सरकारी रास्ता जो है ना उसके बारे में हम देखते हैं कि हमारे पास क्या क्या रेमेडीज़ अवेलेबल होती हैं। अगर कोई बंदा, कोई गांव का कोई चौकीदार, कोई नंबरदार, कोई यानी कि चेयरमैन, चौधरी या कोई इस किस्म का बंदा, या कोई आंकड़ा हुआ तगड़ा, कोई वकील भाई या कोई SHO, रिटायर्ड SHO या इस किस्म के लोग ही होते हैं गाँव में जो कब्ज़े करते हैं, और वो कब्ज़ा करके बैठ जाए, तो फिर उसके बारे में हमारे पास क्या सलूशन है। तो इसके लिए ना 4-5 रेमेडीज़ अवेलेबल है हमारे पास। हालांकि पब्लिक को तो नहीं बेचारे को पता, लेकिन इसके लिए काफ़ी ज़्यादा रेमेडीज़ अवेलेबल हैं और बड़ी स्पीडी रेमेडीज़ हैं। सबसे पहली रेमेडी जो अवेलेबल है ना, सबसे पहली रेमेडी वो आपने सीधा डिप्टी कमिश्नर को जो है ना वो एप्लीकेशन मूव करनी है। जो कि वो अमला भी उनके साथ मिला होता है, वो सुनते नहीं हैं, लेकिन ये है कि आप किसी तरीके से अपनी एप्लीकेशन डिप्टी कमिश्नर तक पहुँचाएँ। डिप्टी कमिश्नर के पास बाकायदा इख्तियारात हैं। जो हमारा जो इसका आर्डिनेंस है ना, जो एडमिनिस्ट्रेशन एक्ट है 2017 का, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन एक्ट 2017 का है, उसका सेक्शन जो है ना वो 17 उसको एम्पावर करता है कि वो जो गवर्नमेंट की प्रॉपर्टीज़ है ना, जो सड़कें हैं, जो रास्ते हैं, जो गवर्नमेंट के हैं, उनको सिक्योर करे। और अगर कोई लैंड माफिया, कोई लैंड ग्रैबर उस पर कब्ज़ा करता है तो उनसे उसको वागदार करवाए फौरी तौर पे। ये उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, उसकी ज़िम्मेदारी में शामिल है। अगर डिप्टी कमिश्नर आपकी नहीं सुनता तो आप कमिश्नर के पास जा सकते हैं, आप उसके ऊपर भी जा सकते हैं, आप चीफ सेक्रेटरी के पास जा सकते हैं। उसके बाद अगर वो अपना वो फिर भी आपकी नहीं सुनते, फिर आप हाई कोर्ट में उसके खिलाफ रिट कर सकते हैं। ये एक प्रोसीजर है और ये स्पीडी ट्रायल है, ये स्पीडी प्रोसीजर है कि डिप्टी कमिश्नर की फौरी तौर पर जिम्मेदारी है कि वो उसको खाली करवाए। वो सेक्शन 18 के तहत वो पुलिस की सपोर्ट हासिल कर सकता है। इसके अलावा अगर वो कोई इंक्वायरी तलब करना चाहे तो वो इंक्वायरी भी कर सकता है, कोई ऑफिसर की जिम्मेदारी लगा दे। अगर दूसरी पार्टी जिसने कब्जा किया उसके कोई कंसर्न है तो वो इंक्वायरी भी कंसर्न कर सकता है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन ये है कि ये स्पीडी प्रोसेस है और इसमें जो है ना वो उसको वो सड़क खाली करवा के देगा। लेकिन इन केस कि आपको इस चीज़ का नहीं इल्म, या वो कोई डिप्टी कमिश्नर या कमिश्नर आपके साथ जो है ना वो नहीं रब्ता कर रहे या आपसे नहीं बात सुन रहे या वो चौधरीयों के साथ मिले हुए हैं, तो फिर आपके पास एक और रेमेडी है। वो CRPC में, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड जो है ना, उसका हमारा सेक्शन है 133 सेक्शन पब्लिक नुइजेंस का है कि अगर कोई पब्लिक के रास्ते में कोई रुकावट खड़ी करता है तो आप मजिस्ट्रेट के पास उसके खिलाफ एक एप्लीकेशन फाइल करेंगे, जिसको आप इस्तगासा भी कह सकते हैं, आप कंप्लेंट भी कह सकते हैं, आप सिंपल दरख्वास्त भी कह सकते हैं। किसी छोटे मेरे जैसे कोई हल्के फुल्के वकील को हायर कर लें और वहाँ पे एप्लीकेशन फ़ाइल कर दें। ये मजिस्ट्रेट की जिम्मेदारी है कि वो स्टैंडिंग ऑर्डर्स करे उसी वक्त, फौरी तौर पे इंफॉर्मेशन उसको मिलती है तो फौरी तौर पे विदाउट एविडेंस कलेक्ट किए वो उसी वक्त ऑर्डर करे कि इसको ख़त्म करे। बाद में एविडेंस उसका कलेक्ट करे या उनकी इंक्वायरी सुने या जो भी करे, पहले फौरी तौर पे वो रास्ता क्लियर करवाए। ये मजिस्ट्रेट की जिम्मेदारी है। अगर देखते हैं आपके ये, अगर इससे भी हट के एक सिचुएशन सिनेरियो ऐसा आ जाता है कि कब्ज़ा पुराना है, आपको पता चला कि ये घर आपका आपने ख़रीदा उधर के सड़क है आगे, लेकिन वो बाद में आपको पता चला ये तो उनका कब्ज़ा है, सड़क उनकी है, लेकिन थी डॉक्यूमेंट्स में आपने देखा गवर्नमेंट की है। तो अगर लॉन्ग स्टैंडिंग हो गई है तो फिर आपको सिविल प्रोसीजर के तहत, सिविल प्रोसीजर का एक सेक्शन है 91, उसके तहत आपको जो है ना सिविल सूट फाइल करना पड़ेगा, यानी कि एक दीवानी दावा जिसको आप बोलते हैं सिविल अदालत में, वो फाइल करना पड़ेगा। उसका तरीका, उसका प्रोसीजर थोड़ा सा लंबा है। वो इस तरीके से है कि आप पहले एडवोकेट जनरल को 2 या 3 बंदे मिल के, लाहौर एडवोकेट जनरल या जो भी आपका वो हेड ऑफिस है, पेशावर है, कराची है,
کوئٹہ ہے تو آپ اس کو اپلیکیشن موو کریں گے کہ یہ راستہ جو ہے نا یہ ڈاکومنٹس میں راستہ ہے لیکن یہ بلاک ہو چکا ہے، تو ان لوگوں نے جو ہے نا یہ قبضہ کر لیا ہوا، تو اس کے خلاف جو ہے نا یہ پبلک نویزنس ہے، یہ پبلک کا جو ہے نا انٹرونشن ہے، پبلک کے راستے میں رکاوٹ ہے، اس کو کلیئر کروائیں۔ تو وہ آپ کو یا تو پرمیشن دے گا کہ آپ سول سوٹ فائل کریں، یا پھر خود سے کوئی بھی کاروائی کرے، وہ خود سے ڈپٹی کمشنر کو کہے یا جو بھی کرے، جس طریقے سے بھی وہ کرے، جو بھی اس کی پاورز ہیں وہ اس کو پتہ ہے، لیکن وہ آپ کو پرمیشن دے گا کہ آپ سول سوٹ فائل کریں، تو پھر آپ اس کی سول سوٹ جو ہے نا سول سوٹ میں جائیں، سول سوٹ فائل کریں، وہاں پہ اس کو جو ہے نا وہ آپ پروو کریں ایویڈنس کے ذریعے، اور اس کے بعد پھر اس کا آپ قبضہ لے سکتے ہیں۔ اب ایک نیکسٹ سچویشن اور آتی ہے کہ آپ راستے سے گزر رہے ہیں، ایک بندہ آپ کو جو ہے نا وہ بند کر دیتا ہے اس سے گزرنا، کیونکہ اب یعنی کہ عرصہ 10 سال سے ادھر سے گزر رہے ہیں، ایک بندہ اٹھتا ہے وہ کہتا ہے چالو یہ تیرا راستہ ہی نہیں، بس فارغ۔ تو آپ یعنی کہ آپ پاورفل بھی ہیں، آپ کے پاس سارا کچھ ہے، آپ یعنی کہ اس طریقے سے آپ کے ساتھ بدماشی کے ساتھ کوئی آپ کا راستہ روک دیتا ہے، آپ کو آپ کے راستے پہ قبضہ کر لیتا ہے، تو اس کے لیے آپ ایف آئی آر بھی دے سکتی ہیں۔ سیکشن 268 ہے پی پی سی کا، تذیرات پاکستان کا، جس میں یہ ہے کہ اگر کوئی یعنی کہ اس طریقے سے راستے میں روکے یا راستہ یا کوئی پبلک کے رکاوٹ کھڑی کرے تو اس کے خلاف جو ہے ایف آئی آر ہوگی۔ آپ ڈی پی او کو اپلیکیشن موو کریں، ڈی پی او آپ کی نہیں سنتا تو پھر آپ جسٹس آف پیس کے پاس بائی اے بائی بی کی پٹیشن بھی کر سکتے ہیں، تو اس پٹیشن میں بھی وہ اس کے خلاف پرچے کے آرڈر ہوں گے، ایف آئی آر ہوگی، اور جس وقت ایف آئی آر ہوگی وہ پکڑا جائے گا تو راستہ آٹومیٹیکلی کوئی کھل جائے گا، کیونکہ وہ پھر وہاں نہیں ہوگا تو آپ گزر سکیں گے۔ تو لیکن یہ پھر اگر وہ بری ہو کے آ گیا تو پھر آپ کو روک دے گا۔ تو لیکن یہ پاکستان ہے، پاکستان میں سب چیزیں ممکن ہیں، لیکن ریمیڈیز جو ہے نا پبلک نویزنس کے لیے بہت زیادہ ریمیڈیز موجود ہیں۔ اس کے علاوہ انوائرمنٹل ایکٹ بھی موجود ہیں کہ انوائرمنٹ پروٹیکشن ایکٹ جو ہیں ان کے تحت بھی آپ جو ہے نا انوائرمنٹل کورٹ میں جو سینئر سول جج کی کورٹ ہوتی ہے، جس کو انوائرمنٹل کورٹ کے اختیارات دیے جاتے ہیں، ادھر بھی آپ اس کے خلاف جو ہے نا وہ کیس فائل کر سکتے ہیں۔ لیکن اس میں 5-6 ریمیڈیز ہیں۔ آپ نے جو ہے نا سب سے پہلی ریمیڈی جو فرسٹ آف آل آپ نے ڈپٹی کمشنر کے پاس جانا ہے، اس کو اپلیکیشن موو کرنی ہے۔ وہ جس بھائی نے میرے ساتھ بات کی ہے آج، انہوں نے بڑی تفصیل سے بات کی ہے، رونے لگ گئے تھے، اس لیے میں نے یہ ٹاپک آج شروع کر لیا، ورنہ میری لسٹ میں یہ ٹاپک نہیں تھا۔ تو انہوں نے لیکن ڈپٹی کمشنر کو اپلیکیشن نہیں دی، انہوں نے 133 کا جو ہے نا وہ استغاثہ کیا۔ استغاثہ میں آرڈر تو ہو گیا، لیکن انہوں نے آگے اوپر وہ اپیل فائل کی، نگرانی فائل کی، تو وہ ریورس ہو گیا، اب ان کو تھوڑا سا لٹک گیا ہے۔ تو میں نے ان کو یہی مشورہ دیا تھا کہ اب آپ اسی پہ ہی رہیں، اسی کو جو ہے نا وہ پروسیکیوٹ کریں اور اس کو سپیڈ اپ کریں، اس کے لیے ایک ڈائریکشن لے لیں، اوپر والی کورٹ سے ڈائریکشن لے لیں کہ اس کو ودن 10-15 دن مہینے کے اندر اندر اس کو ختم کیا جائے، کیونکہ اگر آپ سائملٹینیسلی کوئی اور کاروائی شروع کریں گے تو پھر وہ دوسری پارٹی کو موقع ملے گا کہ وہ کورٹ کو بتائے کہ یہ ہمیں ادھر بھی تنگ کر رہے ہیں، ادھر بھی تنگ کر رہے ہیں، اس لیے آپ صرف ایک ریمیڈی چوز کریں اور وہی استعمال کریں۔ تو اس کے ساتھ ہی آج اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، مجھے اجازت دیجیے، کیونکہ آج کوئی اتنا نہیں تھا، اتنا سیریس ٹاپک نہیں تھا، لیکن یہ پھر بھی ایک پبلک نویزنس جو ہے نا پبلک کے لیے اویئرنیس ہونی بہت ضروری ہے۔ یہ 4-5 چیزیں میں نے آپ کو بتائیں، یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔